अस्सलाम वालेकुम। वीकली हाइलाइट्स के साथ महज जिलानी आपके पसंदीदा मौज़ूआत पर बात करते हुए पेश कर रही है कुछ दिलचस्प रिपोर्टें। अगर लोग सेहतमंद तर्ज जिंदगी बरकरार रखने में दिलचस्पी खो देते हैं तो उससे एक तवील मुद्दती मसला पैदा होगा, क्योंकि एक बार शरियाने बंद हो जाएं, एक बार जब आपका ब्लड प्रेशर ज्यादा हो जाए और ये कि आपकी शरियानों में मसला पैदा कर दे, तो उन मसाइल को आसानी से दूर करने का कोई तरीका नहीं है। कोरोना वायरस के असरात के बारे में नित नई रिपोर्टें और खबरें सामने आती ही रहती हैं, कुछ ऐसी भी जिनका इस वायरस से कोई ताल्लुक ही नहीं। ऐसी ही एक रिपोर्ट आप आज के प्रोग्राम में सुनिएगा। अपने ड्रीम के अंदर ख्वाब में ये दिखता था कि मैं कोई ऐसे मैसी स्टोर पे काम कर रहा हूँ जिसमें मैगजीन। हमेशा मैं पागल हो जाता ड्रीम के अंदर। ये थी सौती झलकियाँ उन रिपोर्टों की जो आज के प्रोग्राम में शामिल है। आइए अब प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। अमेरिका में कोरोना वबा के सबब होने वाली हलाकतें 9 लाख तक जा पहुंची, जबकि 2 माह कबल वबा के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद 8 लाख थी। अमेरिकी यूनिवर्सिटी जॉन हॉपकिंस के पिछले 2 सालों में मुरतब करदा इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक ये तादाद 13 माह से शुरू की जाने वाली वैक्सीन मुहिम के बावजूद है, जो कि वबा के सबब शदीद बीमार होने से महफूज रखने में कामयाब रही है। गुज़िश्ता 2 बरसों में कोरोना की मुतासिरा अफराद पर मुरतब होने वाले असरात के बारे में मुख्तलिफ इत्तलात सामने आती रही कि कोरोना वायरस पहले से किसी मर्ज में मुब्तला अफराद के लिए किस हद तक खतरे का बायस बनता है। अब जबकि कोरोना वबा से निमटते हुए 2 साल से ज़ायद का अरसा बीत चला, इसके सेहत पर इन असरात के बारे में भी मजीद हक़ाइक़ वाज़ेह हो रहे हैं, जिनका ताल्लुक बराह रास्त वायरस से नहीं। हाल ही में किया जाने वाला सर्वे वबा से मुतासिरा अमरीकी शहरियों के दिल पर कोरोना वायरस के असरात की तफसीली तस्वीर पेश करता है। मजीद जानते हैं सबा शाह खान से लाइव 360 में। हाल ही में अमेरिका ने कोरोना वायरस के 7.5 करोड़ केसेस का अफसोसनाक संगे मील अबूर किया। इनमें से 1/4 केसेस इंतहाई तेजी से फैलने वाली किस्म ओमिक्रॉन की वजह से सिर्फ जनवरी के महीने में रिपोर्ट हुए। इस हफ्ते शाया होने वाले क्लीवलैंड क्लिनिक के नेशनल हार्ट हेल्थ सर्वे के मुताबिक कोविड की वबा के दौरान अमरीकियों में अपनी देखभाल से मुताल्लिक लापरवाही बढ़ी है। इसका नतीजा उनकी सेहत पर मनफी असरात की सूरत में सामने आ रहा है। अगर लोग सेहतमंद तर्ज जिंदगी बरकरार रखने में दिलचस्पी खो देते हैं तो उससे एक तवील मुद्दती मसला पैदा होगा, क्योंकि एक बार शरियाने बंद हो जाएं, एक बार जब आपका ब्लड प्रेशर ज्यादा हो जाए और ये कि आपकी शरियानों में मसला पैदा कर दे, तो उन मसाइल को आसानी से दूर करने का कोई तरीका नहीं है। अमरीकी रियासत ओहायो में वाक़ क्लीवलैंड क्लिनिक के अवाम राय के एक जायजे के मुताबिक आलमी वबा के सन 2020 में आगाज के बाद से अब तक 41% या हर 5 में से 2 अमरीकियों को दिल से मुताल्लिक कम अज कम एक मसले का सामना रहा। सर्वे में रिपोर्ट किए गए दिल के मसाइल में 18% को सांस लेने में दुश्वारी, 15% को सर में चक्कर, 15% ही को ब्लड प्रेशर में इजाफे और 13% को सीने में तकलीफ की शिकायत हुई, जबकि वो जिन्हें कोविड हुआ उनमें से 27% मरीजों का कहना है कि उनका दिल बीमारी की वजह से मुतासिर हुआ है। इसके अलावा वबा के दौरान दिल के मसाइल में मुब्तला अमरीकियों में वो सेहतमंद अफराद भी शामिल हैं जिन्हें कभी कोविड नहीं हुआ। मेरा ख्याल है कि बहुत सी दूसरी वायरल इन्फेक्शंस की मानंद कोविड से भी हार्ट फेल होने का खतरा होता है। वायरस आपके जिस्म और आज़ा को मुतासिर कर सकता है, जिनमें दिल भी शामिल है। दूसरी चीज जो हम देख रहे हैं वो ये है कि चाहे वो अंजाइना हो या दिल की शरियानों में कोलेस्ट्रॉल जमा होने की अलामात, लोग इलाज करवाने में ताखीर कर रहे हैं क्योंकि उन्हें फिक्र है कि अस्पताल दाखिल होने की सूरत में उन्हें कोविड न हो जाए। वबा ने लोगों की सेहतमंद आदत जो दिल के लिए अच्छी हैं उन पर भी असर डाला। ऐसे लोग जो चलने फिरने के बजाय अब ज्यादातर बैठकर वक्त गुजारते हैं, उनकी तादाद 77% है, जबकि 22% का कहना है कि वबा की वजह से घर में बढ़ती हुई जिम्मेदारियों का मतलब है कि उनके पास बाकायदगी से वर्जिश करने के लिए वक्त कम हुआ है। सर्वे के मुताबिक लोगों के वजन में इजाफा दिल के मसाइल के साथ ज़ियाबीतस में इजाफे का भी सबब बना। इस मुश्किल वक्त में हम चाहते हैं कि लोग सोचें कि वो कौन से आसान इक़दामात हैं जिन्हें हम अपना सकते हैं। हर वक्त बैठे रहने की बजाय उठकर कुछ करने का फायदा है, चाहे वो 10 या 15 मिनट ही क्यों ना हो। मैं अक्सर अपने मरीजों को 7 मिनट की वर्जिश करने वाली एप्स आजमाने का मशवरा देती हूँ, ताकि आप अपने दिल के लिए कुछ अच्छा कर सकें और अपने जिस्म को दोबारा हरकत देना शुरू करें, तो आप वो तब्दीलियाँ ला सकेंगे। डॉक्टर जियोर्डा मटीना इस खतरे को कम करने के लिए मुतदिल खुराक, वर्जिश और भरपूर नींद की हिदायत करती हैं। और डॉक्टर समीर कपाडिया कहते हैं, अगर आप अपने दिल का ख्याल रखना चाहते हैं तो वजन में इजाफे को खतरे की अलामत समझें और अपनी खुराक और वर्जिश की आदत पर नजरसानी करें।
صبا شاہ خان، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔ کچھ سال ادھر کی بات ہے جب ڈیجیٹل بکس کا آغاز ہوا، اور ظاہر ہے انہیں کتاب پڑھنے والوں میں پذیرائی بھی ملی۔ جب مجھے اتفاق ہوا اس انداز میں کتاب پڑھنے کا تو یقین کیجئے کچھ کمی کا سا احساس رہا، اور پھر بالآخر روایتی کتاب ہاتھ میں تھام لی اور پڑھنے کا لطف اٹھایا۔ میری طرح متعدد لوگ ایسے ہیں جو آج بھی روایتی انداز میں رسالے اور کتابیں پڑھنا چاہتے ہیں۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ ڈیجیٹل دور میں روایتی میگزین اور اخبار پڑھنے والوں کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے، لیکن نیو یارک میں تقریباً 28 برس سے قائم ایک دکان انٹرنیٹ کے دور میں بھی پرنٹڈ میگزین کو زندہ رکھنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس دکان کو بھارتی اور پاکستانی نژاد امریکی شہری مل کر چلا رہے ہیں۔ آئیے سنتے ہیں انشمن آپٹے کی رپورٹ میں تفصیلات۔ نازیہ حسن کی موسیقی کے ساتھ ساتھ سید خالد واسم بچپن سے ہی میگزینز کے دیوانے تھے۔ اپنے ڈریم کے اندر خواب میں یہ دکھتا تھا کہ میں کوئی ایسے میسی اسٹور پہ کام کر رہا ہوں جس میں میگزین ہمیشہ میں پاگل ہو جاتا ڈریم کے اندر۔ اور اسی خواب کو پورا کرتے ہوئے پچھلے تقریباً 22 سال سے وہ کاسا میگزین اسٹور میں کام کر رہے ہیں۔ کراچی سے نیو یارک آ کر بسنے والے سید خالد یہاں علی کے نام سے پاپولر ہیں۔ کاسا میگزین کے مالک محمد احمد بھارت سے تعلق رکھتے ہیں۔ جب ہم نے یہ اسکول لیا تو کافی تھوڑے میگزین تھے، زیادہ پیپروں کا بزنس تھا۔ اس کے بعد ہم نے جو لوگوں نے میگزین پوچھتے گئے، پھر ہم نے لاتے گئے، فائنڈ آؤٹ کیا شاپنگ میں، تو اس طرح سے بھر دیا کہ ہم سیلنگ بھی یوز کر رہے ہیں اب یہاں کی۔ محمد احمد نیو یارک کے مشہور ویسٹ ولیج علاقے میں کاسا میگزین سٹور کے ذریعے 1995 سے لوگوں کے میگزین پڑھنے کے شوق کو پورا کر رہے ہیں۔ یہاں پاپولر فلم، آرٹ، میوزک اور فیشن میگزینز کے ساتھ ہی کئی پرانے اور نایاب میگزینز بھی رکھے جاتے ہیں۔ اور صرف ویسٹ ولیج ہی نہیں بلکہ یہاں کی میگزین کلیکشن کو دیکھنے اور خریدنے دوسرے شہروں سے بھی لوگ آتے ہیں۔ چاہے زیادہ مقبول میگزین ہو یا کم مقبول، انہیں کھوجنے اور ان کے بیچ ہونے کا احساس بڑا ہی خوبصورت ہے۔ لیکن سمارٹ فونز اور آئی پیڈز پر اخبار اور میگزینز پڑھنے کے دور کے آغاز کے بعد کاسا میگزینز کا بزنس متاثر ہوا ہے۔ ینگ جنریشن تو بہت کم ہی ریئل میگزین پڑھنا چاہتے، وہ لوگ تو اپنا فون اوپن کر لیتے ہیں۔ یہ ہم لوگوں کا میجر بزنس جو ہے اوور 40 to 70 80 ایئرس والوں کا زیادہ بزنس ہے ہمارا۔ کووڈ کی وبا کی پابندیوں سے بھی کاسا میگزینز کی سیلز پر اثر پڑا۔ لیکن محمد اور علی کہتے ہیں کہ سٹور کے شروع کے دور سے ہی ان کا مقصد صرف نفع کمانا نہیں رہا۔ میرا ایم یہ ہوتا ہے کہ دے آر ناٹ دا کسٹمر، پارٹ آف مائی فیملی، چاہے نیو ہو چاہے وہ 20 ایئر سے آ رہا ہو۔ اور کاسا میگزینز کے رشتہ دار یعنی ویسٹ ولیج کی کمیونٹی نے بھی برے وقت سے نکلنے میں محمد اور علی کی مدد کی۔ فلپینز سے تعلق رکھنے والی علاقے کی رہائشی ہیپی ڈیوڈ نے کاسا میگزینز کی انفرادیت کو انسٹاگرام کے ذریعے دنیا تک پہنچانے کا ذمہ لیا۔ میں انہیں محمد اور علی کو اور ان کے ارد گرد کی کمیونٹی اور ان کے تعلق کو جیتے جاگتے لوگوں کی شکل میں شوکیس کرنا چاہتی تھی۔ یہی وہ اقدار ہیں جو ابھی بھی لوگوں کے دلوں میں ہیں، بس آپ کو انہیں یاد دلانے کی ضرورت ہے۔ ویسٹ ولیج میں رہنے والی ہالی ووڈ ایکٹریس جولین مور اور رائٹر مالکم گلیڈویل جیسی کئی مشہور ہستیوں نے بھی کاسا میگزینز کے پروموشن میں اپنا ہاتھ بٹایا۔ نتیجتاً کاسا میگزینز کی مالی مشکلات ہی دور نہیں ہوئی بلکہ سٹور ایک برانڈ کی طرح دیکھا جانے لگا۔ لیکن ویسٹ ولیج کمیونٹی کے رہائشیوں کے لیے کاسا میگزینز کی اصلی پہچان ابھی بھی وہی ہے جو پہلے ہوا کرتی تھی۔ یہ میرے خاندان کا حصہ ہیں۔ اتنے برسوں کے دوران میں انہیں اور ان کے خاندانوں کو بھی جاننے لگی ہوں۔ ہم کئی موقعوں جیسے شادیوں، جنم دن اور جنازوں پر اکٹھے شریک ہو چکے ہیں، جیسے کسی بھی خاندان میں ہوتا ہے۔ ہسپانوی زبان میں کاسا کا مطلب گھر یا مکان ہوتا ہے۔ اس کے مالک محمد اور علی جن ملکوں سے آئے ہیں وہ بھی کبھی ایک ہوا کرتا تھا۔ شاید نیو یارک میں کاسا میگزینز کے ذریعے یہ دونوں دوبارہ اس ٹوٹے ہوئے رشتے کو پھر سے جوڑنے کی ایک مثال قائم کر رہے ہیں۔ اوشمان آپٹے، وائس آف امریکہ، نیو یارک۔ وائس آف امریکہ واشنگٹن کی اردو سروس سے آپ سن رہے ہیں ویکلی ہائی لائٹس۔ وائس آف امریکہ اردو کا ہفتہ وار ڈیجیٹل شو عین مطابق خواتین کی صحت، تعلیم اور معاشرتی مسائل پر مبنی ان اہم موضوعات پر گفتگو جنہیں بے خبری، لا علمی اور سماجی رویوں کی وجہ سے نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ میزبان ہے ندا سمیر۔ دیکھیے عین مطابق پاکستان میں ہر پیر کی رات 9
اور بھارت میں 9:30 وائس آف امریکہ اردو کے یوٹیوب اور فیس بک چینل پر۔ اس وقت آپ سن رہے ہیں ویکلی ہائی لائٹس بہجت چلانے کے ساتھ۔ آج ہی کے پروگرام میں شامل رپورٹوں میں سے ایک رپورٹ کی صوتی جھلک۔ Amazon کی تیز ترین سروس کا ایک راز، یہاں انسانوں کے ہمراہ کام کرنے والے یہ اسمارٹ روبوٹس ہیں جو مصنوعی ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے 450 کلو وزن اٹھائے 3 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے خود کار انداز میں آرڈر کی گئی اشیاء کو ورکرز تک لے کر جاتے ہیں۔ آن لائن ریٹیل سٹورز کیسے کام کرتے ہیں یہ جاننا ضروری تو ہے ہی، لیکن دلچسپ بھی بہت ہے کہ دنیا کے کسی بھی حصے میں آپ اپنی پسندیدہ چیز گھر بیٹھے ہوئے حاصل کر لیتے ہیں۔ تفصیلی رپورٹ سنیے گا۔ آب و ہوا کی تبدیلی اور کرۂ ارض کا بڑھتا ہوا درجہ حرارت بڑی تیزی سے برف کو نگل رہا ہے۔ صدیوں سے موجود کئی گلیشیئر غائب ہو چکے ہیں اور باقی ماندہ اس رفتار سے پگھل رہے ہیں کہ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ آئندہ چند برسوں میں پہاڑوں کی بلند و بالا چوٹیاں برف سے خالی ہو کر موسم خزاں کے ٹن منڈ درختوں کی طرح دکھائی دینے لگیں گی۔ گلیشیئرز پگھلنے کا عمل کسی ایک علاقے یا خطے تک محدود نہیں، یہ پگھلاؤ افریقہ سے لے کر یورپ اور بحر منجمد تک ہر جگہ دیکھا جا سکتا ہے۔ آپ اس کا نظارہ براعظم افریقہ میں یوگینڈا اور جمہوریہ کانگو کے سرحدی پہاڑی سلسلے میں بھی کر سکتے ہیں، جہاں اب ہرے بھرے درخت ہواؤں کے ساتھ جھومتے نظر آتے ہیں۔ وہاں کبھی 40 سے زیادہ گلیشیئرز سورج کی کرنوں میں چاندی کی طرح جھلملاتے تھے۔ سن 2005 میں ان کی تعداد نصف سے بھی گھٹ چکی تھی۔ پگھلاؤ کے اس عمل میں ہر گزرتے سال کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے اور ماہرین کہتے ہیں کہ اس سلسلے کا آخری گلیشیئر بھی 20 سال کے اندر غائب ہو سکتا ہے۔ حالیہ برسوں میں موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث شدید برف باری والے علاقوں میں اب برف باری قدرے کم ہو گئی اور ایسے گرم علاقوں میں برف باری ہونے لگی جہاں پہلے ایسا ہوتا ہی نہیں تھا۔ سائنسدان خبردار کر رہے ہیں کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے برف پر کھیلے جانے والے کھیلوں کا مستقبل خطرے میں ہے۔ رپورٹ پیش کر رہی ہیں مونا کاظم شاہ۔ ژانگ ژیکو بیجنگ سے 200 کلومیٹر کی مسافت پر واقع ہے اور فری سٹائل سکیئنگ، سنو بورڈنگ، کراس کنٹری سکیئنگ اور سکی جمپنگ کے مقابلے یہاں ہوں گے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہاں شاذ و نادر ہی برف پڑتی ہے، لہٰذا کئی ہفتوں سے برف کی مشینیں مصنوعی برف بنا رہی ہیں اور سائٹ مینیجر جیک فونیے کو ایک مشکل کام انجام دینا ہے۔ یہ علاقہ مرطوب نہیں ہے، بہت خشک ہے اور ہوا کے جھکڑ چل رہے ہیں۔ بیجنگ کے سرمائی اولمپکس میں پہلی بار تقریباً 100% مصنوعی برف استعمال کی جائے گی، لیکن ایک نئی رپورٹ میں انتباہ کیا گیا ہے کہ اس سے کھلاڑیوں کی سلامتی کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ بایاتھلون یا کراس کنٹری سکیئنگ جیسے کھیلوں میں یا کسی بھی فری سٹائل مقابلے میں جہاں ایک کھلاڑی ہوا میں بلند ہو کر قلعہ بازی کھا کر نیچے گرتا ہے تو وہاں آپ چاہتے ہیں کہ سطح تھوڑی بہت نرم ہو۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ قدرتی برف کے مقابلے میں جو تقریباً 30% جمی ہوئی ہوتی ہے یہ انہیں آئس کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ مصنوعی برف میں یہ اوسط تقریباً 70% ہے اور اس طرح اس کی سطح بہت زیادہ سخت ہوتی ہے۔ امریکی سنو بورڈر ٹیلر گولڈ بیجنگ کے لیے تیاری کر رہے ہیں۔ اپنے پہلے اولمپکس کے دوران 2014 میں روس کے تفریحی مقام سوچی میں وہ مقابلوں کے لیے ڈھلوان میں برف کے پگھلانے کو یاد کرتے ہیں۔ وہ اس پر کچھ کیمیکل چھڑک کر اس کو صحیح شکل میں رکھنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن اگر آپ دوبارہ اس ایونٹ کو دیکھیں تو واضح طور پر نظر آتا ہے کہ وہ واقعی گرم تھا اور اسنو بورڈنگ کے لیے آئیڈیل حالات نہیں تھے۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ سوچی اور بیجنگ دونوں کی آب و ہوا سرمائی اولمپکس کی میزبانی کے لیے موزوں نہیں ہے، لیکن اب تو موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ایسے بلند پہاڑی مقامات پر واقع وہ اسکی ریزورٹس بھی خطرے میں ہیں جو روایتی طور پر ایسے کھیلوں کی میزبانی کرتے تھے۔ مثال کے طور پر امریکہ کے شمال مشرق اور مشرقی کینیڈا میں بھی ہم خاصی مقدار میں برف سے محروم ہو رہے ہیں۔ اسی طرح راکیز اور یورپ میں ایلپس جیسے پہاڑوں پر بھی ہمارے پاس پہلے جتنی برف نہیں ہے۔ تو آگے چل کے یہ ایک چیلنج ہوگا کہ ہم ان مقابلوں کا انعقاد کہاں کر سکتے ہیں، اور سرمایہ اولمپکس کی بات کریں تو وہاں ایک حد تک ابھی سے یہ چیلنج ہے۔ مصنوعی برف کے استعمال سے ماحول کو بھی نقصان پہنچتا ہے۔ پہلے کی جانے والی تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ اس سے مقامی جنگلی حیات کو نقصان پہنچ سکتا ہے، لیکن ہم یہ بھی توقع کرتے ہیں کہ جب آپ اتنی برف تیار کر رہے ہوں گے تو توانائی کا استعمال بھی غیر معمولی ہوگا۔ اسی طرح پانی کی بہت زیادہ مقدار بھی درکار ہے۔ ان اولمپک کھیلوں میں ہمیں 4.90 کروڑ گیلن پانی کے استعمال کی توقع ہے۔ چین میں منتظمین زور دے رہے ہیں کہ ان کھیلوں میں کاربن کا اخراج نہیں ہوگا۔ توقع ہے کہ تمام مقامات پر قابل تجدید توانائی استعمال کی جائے گی۔
आइस रिंक्स ओजोन को नुकसान पहुंचाने वाले हाइड्रोफ्लोरोकार्बन के बजाय ठंडक के लिए कुदरती CO2 टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेंगे और कुछ खिलाड़ी मसनूई बर्फ को तरजीह भी देते हैं। इंसानों की तैयार करदा ये बर्फ दरअसल हैरत अंगेज है। मेरा ख्याल है क्योंकि बहुत सर्द है इसलिए आपको राइडिंग के लिए जारहाना अंदाज इख्तियार करना होगा। बहरहाल सूरत हाल से मुताबिकत तो करनी ही होगी। ओलंपिक खेलों के मुंतजमीन को भी खुद को इन हालात के मुताबिक ढालना होगा। लवबोरो यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट में इंतबाह किया गया है कि सन 2050 तक सरमाई ओलंपिक्स की अब तक मेजबानी करने वाले निस्फ से भी कम शहरों में बर्फ खातिर ख्वाह मिक़दार में मिल सकेगी। हेनरी रिजवेल के साथ मोना काजिम शाह, वॉइस ऑफ अमेरिका। कोरोना वायरस की बात होती है तो समाजी फासले की भी बात साथ ही में होती है और इस बात की भी हौसला अफजाई की जाती रही कि घरों के अंदर रहने से भी हम वायरस पर काबू पाने में मदद दे सकते हैं। और ये माहौल लेकर आया ऑनलाइन शॉपिंग के रुझान में इजाफा। कोरोना वायरस से पहले भी ऑनलाइन शॉपिंग के इदारे मकबूल तो थे ही, क्योंकि घर बैठे बिठाए मनपसंद चीजों तक रसाई हर एक को ही लुभाती रही और इसका एक बड़ा जरिया अमेज़न रिटेल कारोबार भी रहा। आज इसके बारे में तफसीली रिपोर्ट पेश कर रहे हैं। ऑनलाइन रिटेल कारोबार में सबसे ज्यादा मुनाफा कमाने वाली अमेरिकी कंपनी अमेज़न की खास बात यह है कि वो ऑर्डर मिलते ही इसे चंद घंटों में कस्टमर तक पहुंचा भी देती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस तेज तरीन डिलीवरी सर्विस का राज क्या है? यही राज दरियाफ्त किया फायजा बुखारी ने और वो हमें लेकर जा रही हैं अमेज़न के वेयर हाउस में, जहां से रोजाना मिलने वाले लाखों ऑर्डर्स की तरसील की जाती है। तफसील समाअत फरमाइए। क्या आप अमेरिका की ई कॉमर्स मार्केट में मुसलसल पहली पोजीशन पर अपनी मुस्तकिल जगह बनाए रखने वाली कंपनी का नाम बता सकते हैं? अमेज़न पिछले साल अमेरिका की कुल ऑनलाइन शॉपिंग का 41% हिस्सा कमाने वाले रिटेलर अमेज़न की प्राइम मेंबरशिप रखने वालों के लिए एक इंतहाई मुफीद सहूलत मौजूद है। ऑनलाइन ऑर्डर करें और वो अशिया उसी दिन आप तक पहुंचा दी जाती हैं। अमेज़न रोजाना ऐसे लाखों ऑर्डर्स को फौरी तौर पर डिलीवर कैसे कर पाता है, ये जानने के लिए मैं रियासत वर्जीनिया के इलाके स्प्रिंगफील्ड में अमेज़न के एक वेयर हाउस के बाहर मौजूद हूँ। क्या आप इस एडवेंचर का हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं? अमेज़न के बानी जेफ बेजोस ने 1994 में अपनी जेब से $10,000 लगाकर अमेरिकी शहर सिएटल में एक ऑनलाइन बुक स्टोर खोला, अपने गैराज को ऑफिस बनाया और महदूद स्टाफ के साथ खुद पोस्ट ऑफिस जाकर सारिफीन को किताबें पोस्ट करते। 1997 में अमेज़न का बाकायदा एक कंपनी के तौर पर आगाज हुआ, मगर कई साल तक उसे संजीदगी से नहीं लिया गया। 35 साल की उम्र में जेफ बेजोस 1999 के टाइम मैगजीन के पर्सन ऑफ द ईयर करार पाए। अमेज़न ने अमेरिकी ऑनलाइन कारोबार के बेताज बादशाह होने का ताज कई साल से अपने सर सजा रखा है। हमारे कस्टमर्स हमारा जुनून है। वो जहाँ कहीं हो हम खुद कस्टमर्स तक पहुँचते हैं और जो कुछ हमारे बस में है उनके लिए करने की कोशिश करते हैं। ये सब सहूलत फराहम करने और तेज रफ्तार और मुस्तैद डिलीवरी की बात है। अशिया की वैरायटी जो खुद कस्टमर्स को मुतासिर करे और उनकी हर ख्वाहिश को पूरा करे। अमेज़न पर सारिफीन की साबिक शॉपिंग, उम्र, सिन्फ और दीगर डेमोग्राफिक्स की बुनियाद पर एल्गोरिदम फैसला करते हैं कि कौन सी अशिया सबसे ज्यादा खरीदी जाएंगी और किस मिकदार में, जिन्हें मकामी फुलफिलमेंट सेंटर्स में स्टॉक कर लिया जाता है, जैसे रियासत वर्जीनिया में ये सेंटर जो मार्च 2020 में खोला गया। इस सेंटर से हम हर हफ्ते तकरीबन 2 से 3 लाख अशिया डिलीवर करते हैं। ये स्प्रिंगफील्ड वर्जीनिया का इलाका है। अगर आप यहाँ से 1 घंटे की ड्राइव पर रहते हैं तो आप 5 घंटे के अंदर ऑर्डर से डिलीवरी की सहूलत हासिल कर सकते हैं। मैं अमेज़न की तेज तर सोचने की सलाहियत का बहुत कदरदान हूँ, जो हमारे कायदाना उसूलों में शामिल है। इन सेम डे फुलफिलमेंट सेंटर्स पर पहुँचने वाली तमाम अशिया को स्कैन करके किसी खास तरतीब के बगैर पॉड्स कहलाने वाले पीले क्रेट्स में डालकर ऑर्डर मिलने तक स्टोर कर लिया जाता है। अमेज़न की तेज तरीन सर्विस का एक राज यहाँ इंसानों के हमरा काम करने वाले ये स्मार्ट रोबोट्स हैं, जो मसनूई जहानत का इस्तेमाल करते हुए 450 किलो वजन उठाए 3 मील फी घंटा की रफ्तार से खुद कारअंदाज में ऑर्डर की गई अशिया को वर्कर्स तक लेकर जाते हैं। इंसानों की निस्बत 3 गुना ज्यादा काम करने वाले इन मेहनती रोबोट्स ने वर्कर्स को हर शय को अलग अलग ढूंढने की मुशक्कत से आजाद कर दिया है और यूं उनके लिए करियर में आगे बढ़ने के मौके पैदा हुए हैं। यहाँ आपको बहुत से मौके दिए जाते हैं। ये दीगर कंपनियों जैसी नहीं जहाँ आप एक ही पोजीशन में फंस कर रह जाते हैं। बेहतर पोजीशंस पर जाने की इजाजत होती है, तो यहाँ ये एक बहुत बड़ा फायदा है। चंद घंटों के अंदर तरसील का सहरा इन ड्राइवर्स के सर भी है, जो अमेज़न फ्लेक्स प्रोग्राम के तहत मुख्तलिफ इलाकों में अशिया पहुँचाते हैं। गाड़ी और ड्राइविंग लाइसेंस रखने वाला कोई भी शख्स जब चाहे इस काम के जरिए इजाफी कमाई कर सकता है। अगर
اگست 2020 میں Amazon نے فیڈرل ایویشن ایڈمنسٹریشن سے امریکہ میں ڈرون کے ذریعے ڈیلیوری کی اجازت حاصل کی، لیکن پرائم ایئر نامی یہ پروجیکٹ ابھی تک یہاں شروع نہیں کیا جا سکا۔ پرائم ایئر کا دعویٰ ہے کہ وہ 5 پاؤنڈ وزن تک کے پارسلز 30 منٹ یا اس سے بھی کم وقت میں صارفین کے گھر میں ڈیلیور کریں گے۔ ہوش ربا ٹیکنالوجی اور مصنوعی ذہانت کا استعمال کر کے دنوں سے گھنٹوں اور گھنٹوں سے منٹوں تک آ جانے والی ڈیلیوری کی یہ دوڑ کیا ایسا وقت بھی لائے گی کہ ہم کسی شے کا محض تصور کریں اور اگلے ہی لمحے وہ چیز ہمارے دروازے پر پہنچا دی جائے؟ میرے دروازے پر تو چیزوں کا ڈھیر لگ جائے گا۔ فائزہ بخاری، وائس آف امریکہ، ورجینیا۔ اور اب وائس آف امریکہ واشنگٹن کی اردو سروس سے ویکلی ہائی لائٹس کے ساتھ بہجت بھی آپ سے اجازت چاہتی ہے۔ ہمیں امید ہے آپ کو آج کی رپورٹیں پسند آئی ہوں گی۔ اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔